अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। आइए सबक का आगाज करते हैं। ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक्स, पेज नंबर 52। बच्चों, आज हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे खिदमत खल्क। खिदमत आपको मालूम है, खिदमत करना, ख्याल रखना, मदद करना, और खल्क कहते हैं मखलूक को, यानी कि अल्लाह ताला ने जो मखलूकात पैदा की हैं, जो भी उनमें ख़ास तौर पे तो इंसान अशरफुल मखलूकात हैं, लेकिन इसके अलावा भी और जो मखलूक हैं उनका ख्याल रखना भी जो है वो बहुत अहमियत का हामिल है और अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। खिदमत खल्क से मुराद अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करना है। अल्लाह ताला ने खिदमत खल्क की ताकीद की है। अल्लाह ताला खालिक और बंदा उसकी मखलूक है। अल्लाह ताला पैदा करने वाला है, खालिक कहते हैं पैदा करने वाले को, और बंदा यानी कि इंसान उसकी मखलूक है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई अपने भाई की जरूरत पूरी करने में लगा रहेगा, अल्लाह ताला उसकी जरूरत पूरी फरमाएंगे, और जो कोई मुसलमान की तंगी दूर करेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी तंगी दूर कर देगा। ये हदीस है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी कि अगर इंसान किसी दूसरे इंसान की जरूरत पूरी करता है तो अल्लाह ताला उस शख्स की जरूरत पूरी करते हैं जो दूसरों की मदद करता है और जरूरत पूरी करता है। और अगर किसी की तंगी दूर करेगा, कोई मुसलमान किसी की तंगी दूर करेगा, तंगी मतलब कोई परेशानी, और उस परेशानी में तंगदस्ती भी शामिल है, यानी रुपए पैसे की तंगी भी हो सकती है लोगों को। जैसे आजकल के दिनों में, कोरोना के दिनों में लॉकडाउन हुआ है और लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा परेशान हैं, उनको रोजगार नहीं मिल रहा, जॉब्स नहीं है, तो उस सूरत में अगर कोई तंगदस्त है, परेशान है, उस सूरत में अगर कोई किसी दूसरे की उस तंगी को, उस परेशानी को दूर करेगा तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उस इंसान की तंगी को दूर कर देगा। ठीक है, खिदमत खल्क कैसे करें, ये हम बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि हम लोगों के लिए खिदमत खल्क का हमने यहाँ तो डेफिनेशन समझ ली, लेकिन कैसे की जा सकती है तो उसके लिए भी यहाँ डिटेल मौजूद है। खिदमत खल्क का दायरा बहुत वसी है, यानी कि खिदमत खल्क सिर्फ ये नहीं है कि किसी दूसरे को पैसे दे देना या उसकी जरूरत पूरी करना, बल्कि बहुत सारी चीजें अवाम की, मखलूक की खिदमत में आती हैं। जैसे जरूरतमंद लोगों की जरूरत पूरी करना, बीमारों की अयादत करना, और खिदमत अयादत और खिदमत करना, यानी अगर कोई शख्स बीमार है, तकलीफ में है और अपनी जरूरत और अपने काम नहीं कर सकता, तो उस सूरत में उसकी जाकर अयादत करना, खैर ख्वाही करना, और उसके साथ साथ उसके काम, उसकी जरूरत को पूरा कर देना। गमजदा लोगों के साथ हमदर्दी और ताजियत, बेवाओं, यतीमों, माजूरों, मुसाफिरों की मदद करना, पड़ोसियों का ख्याल रखना, रिश्तेदारी और दोस्ती कायम रखने के लिए आपस में तहाइफ देना, भूखे को खाना खिलाना, किसी शख्स को रास्ता दिखाना, नुकसान पहुंचाने वाली चीजों का रास्ते से हटा देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यानी इसमें हमारे ना पैसा लगता है, ना कोई परेशानी होती है, नुकसान पहुंचाने वाली चीजों का रास्ते से हटाकर एक तरफ कर देना। जैसे आप कहीं जा रहे हैं, गली में से गुजर रहे हैं, रास्ते में कोई बड़ा सा पत्थर है या कोई टूटी हुई चीज है, खतरनाक है, कांच की या कोई और चीज, तो अगर आप रास्ते चलते हुए वो चीज हटाकर साइड पे कर देंगे, ये सोच कर के कोई दूसरा अगर यहाँ से गुजरेगा और उसे इससे तकलीफ पहुंचेगी, और इस नियत से आपने वो चीज हटा दी, रास्ते से उस रास्ते को साफ कर दिया, तो ये बहुत बड़ी नेकी है और ये भी खिदमत खल्क में आती है। किसी का बोझ उठाना और किसी के ऐब की पर्दापोशी करने जैसे नेक काम खिदमत खल्क में शामिल हैं। अगर कोई ऐसा बुजुर्ग या कमजोर इंसान है जो अपने साथ सामान उठाकर लेकर जा रहा है, तो अगर आपको ऐसा नजर आता है, आप उसकी मदद कर सकते हैं, तो आप उसका बोझ उठाकर, उसका सामान उठाकर उसके घर तक पहुंचा सकते हैं। इसी तरह किसी के ऐब, किसी की बुराइयों को आप छुपा लें। अगर आपने किसी के अंदर कोई खामी देखी है, कोई बुराई देखी है, तो बजाय ये कि आप सबको बताएं, उसको छुपा लें और किसी को ना पता चलने दें। ये काम भी खिदमत खल्क में शामिल है। ठीक है, जरूरतमंदों का ख्याल रखना, जो दुखी लोग हैं, गमजदा लोग हैं, उनके गम को दूर करने की कोशिश करना, उनसे हमदर्दी करना। इसी तरह से बेवा जो खवातीन हैं जिनके शौहर की वफात हो जाती है, या वो बच्चे जिनके वालिदैन वफात पा चुके हों, या माजूर लोग जो अपने काम खुद ना कर सकते हों, मुसाफिर जो रास्ता भटक गए हों या उन्हें कोई मुश्किल हो, इस तरह की तमाम ये सारी चीजें, भूखे को खाना खिला देना, और जो कोई शख्स रास्ता भूल गया है उसे रास्ता दिखाना, जिसमें हमारे रुपए पैसे नहीं लगते, जिसमें हमें कोई तंगी नहीं होती अगर हम किसी को कोई रास्ता बता देंगे या उसको उसके घर तक पहुंचा देंगे। तो ये सारे काम, छोटे छोटे से अमाल जो हैं, ये सब खिदमत खल्क में आते हैं।
خدمت کسی فائدے کے لیے نہیں بلکہ صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کرنی چاہیے. آپ صرف یہ سوچ کر نہ کریں کہ لوگ آپ کو پسند کریں گے یا آپ کا بڑا رتبہ ہو جائے گا اور آپ کا بہت، اگر آپ دکھاوا کرنے کے لیے یہ کام کریں گے تو وہ اعمال بیکار ہیں. اس کا دنیا میں صلہ یہی ملے گا کہ لوگ آپ کو پسند کرنے لگ جائیں گے عارضی طور پر، آخرت میں اس کا کوئی اجر نہیں ہے. لیکن آپ جو بھی نیک کام یہ سوچ کر کریں کہ اللہ کو خوش کر رہے ہیں تو پھر اس نیکی کا بہت اجر ہے. خدمت خلق کے ادارے، صرف یہ ہم انفرادی طور پہ سارے کام کر سکتے ہیں، یعنی اکیلے بھی ذاتی طور پر بھی کر سکتے ہیں، ہمیں اس میں کسی ادارے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بڑے پیمانے پر اگر ہم نے کام کرنا ہو تو ہم ادارے بنا سکتے ہیں اور یا پھر بڑے اداروں میں شامل ہو کر کام کر سکتے ہیں. خدمت خلق کے ادارے قائم کر کے بھی لوگوں کی خدمت کی جا سکتی ہے. اس نیک کام کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں. ایسا صدقہ جس کا مسلسل آپ کو اجر ملتا رہتا ہے، اس لیے اس کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں. یعنی دنیا سے انسان رخصت بھی ہو جائے گا تو اگر اس نے کوئی ہسپتال قائم کیا ہے، کوئی یتیم خانہ بنایا ہے یا اس میں کوئی کسی اور طرح سے شامل ہوا ہے، تو جب تک وہ ادارہ قائم ہے، جب تک وہاں سے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو اس کا اجر و ثواب اسے ملتا رہے گا، چاہے وہ شخص دنیا سے چلا بھی گیا جس نے وہ ادارہ بنایا تھا. تو اس لیے ایسے کام کو، اس نیک کام کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں، جو انسان کو ایک بار وہ اس نے نیکی کر لی اور اس کے بعد دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا اجر ملتا رہتا ہے. جب تک لوگوں کو ان اداروں سے فائدہ پہنچے گا، ان اداروں کو بنانے والوں کو بھی ثواب ملتا رہے گا. ان اداروں میں روزگار کے لیے تربیتی مراکز، مساجد، باغ اور تفریح گاہیں، تعلیمی ادارے، مدرسے، اسپتال، پینے کی پانی کی سبیلیں یا پل وغیرہ بنانا شامل ہیں. اگر کوئی شخص اپنے روپے پیسے سے کوئی ادارہ ایسا بنا دیتا ہے جہاں پہ لوگوں کو تعلیم دی جاتی ہے، تربیت کی جاتی ہے، ٹریننگ ہوتی ہے، یا کوئی مسجد بنا دیتے ہیں جہاں اللہ کی عبادت ہوتی ہے، باغ یا تفریح کرنے کی جگہیں بناتے ہیں جہاں لوگ آ کر تفریح کریں، انجوائے کریں، یا مریض لوگ جا کر اپنے صحت کے لیے ان کے لیے وہ جگہ ضروری ہو، یا پھر کوئی تعلیمی ادارہ یا مدرسہ، ہسپتال جہاں پر مریضوں کا علاج کیا جائے، یا پھر راستے میں ایسی جگہ جہاں پر بہت لمبا سفر ہے اور پانی کے اگر سہولت فراہم کر دیں، یا کوئی راستے میں پل وغیرہ بنا دیا جائے جس سے لوگوں کو آسانی ہو اور ان کا راستہ شارٹ ہو جائے، جس سے لوگ اس سے آسانی محسوس کریں. یہ تمام کام بھی جو ہے وہ خدمت خلق میں شامل ہیں، اور یہ بڑے پیمانے میں جس میں ہماری مشقت کے ساتھ ساتھ ہمارا روپیہ پیسہ بھی لگتا ہے. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا کافی ہے. خدمت خلق کا ٹاپک آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے اور اچھی طرح پڑھنا اور سمجھنا ہے. کوشچن نمبر 1 اس کا دیکھیں، خدمت خلق کسے کہتے ہیں؟ اس کا چھوٹا سا آنسر ہے بالکل سٹارٹنگ میں. خدمت خلق سے مراد اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرنا ہے. بس ایک جملے کا آنسر ہم لکھیں گے، شارٹ ہے اس کا آنسر، یہاں سے یہاں تک. کوشچن نمبر 2 ہے، خدمت خلق کے متعلق ایک حدیث لکھیں. یہ ابھی ہم نے ریڈنگ نہیں کی ہے لیکن میں آنسر آپ کو کیونکہ سیکوینس میں آ رہا ہے اس کا بتا دیتی ہوں. پیج 53 پر ٹاپ پہ ہی لکھا ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہتر صدقہ یہ ہے کہ کسی بھوکے کو پیٹ بھر کر کھانا کھلایا جائے. چھوٹی سی حدیث ہے، یہ آپ نے اسی طرح لکھنی ہے. کوشچن نمبر 2 کا آنسر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں سے لکھیں گے اور اسی لائن میں یہ آنسر ختم ہو جائے گا انورٹڈ کاماز میں. کوشچن نمبر 3 ہے، خدمت خلق میں کون کون سے کام شامل ہیں؟ یہ بھی ہم نے پیراگراف پڑھا ہے، اس میں آپ کو آنسر ملے گا. خدمت خلق کیسے کریں، اس ہیڈنگ میں آپ لائن سے شروع کریں گے. ضرورت مند لوگوں کی ضرورت پوری کرنا، یہاں سے سٹارٹ کریں گے اور کوشچن نمبر 3 کا آنسر ہے یہ. ٹھیک ہے، بیماروں کی عیادت کرنا، غمزدہ لوگوں کی ہمدردی کرنا، بیواؤں، یتیموں، معذوروں، یہاں سے آپ ایک ورڈ تعزیت کاٹ دیں بے شک، مسافروں کی مدد کرنا، پڑوسیوں کا خیال رکھنا. یہاں پر آپ ایک جملہ تھوڑا سا یہ دوستی اور رشتہ داری قائم رکھنے کے لیے، یہاں تک یہ جملہ کاٹیں گے، یہاں سے لکھیں. آپس میں تحائف دینا، بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی شخص کو راستہ دکھانا، نقصان پہنچانے والی چیزوں کا راستے سے ہٹا کر ایک طرف کر دینا، کسی کا بوجھ اٹھانا اور کسی کے عیب کی پردہ پوشی کرنے جیسے نیک کام خدمت خلق میں شامل ہیں. تھوڑا سا لمبا ہے لیکن یہ سارے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں، آپ لکھیں گے اور اس کو یاد کر لیں گے، آسانی سے یاد ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، دونوں کوشچن فرسٹ اور سیکنڈ شارٹ ہے بالکل، اور تھرڈ صرف تھوڑا سا ہے لیکن نیٹ اینڈ کلین آپ نے کام کرنا ہے. تینوں کوشچنز کاپی میں لکھیں اور یاد کریں. آرام سکون سے کام کرنا ہے، کام گندا نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی. اوکے، اللہ حافظ.